नाज़रीन, एक स्टेटमेंट जिसने पाकिस्तान के अंदर सबको हैरान कर दिया है और वो स्टेटमेंट यह है कि इमरान खान साहब खुद यानी कि चेयरमैन तहरीक इंसाफ इमरान खान खुद अडयाला जेल से बाहर नहीं आना चाहता। इमरान खान खुद अडयाला जेल से बाहर नहीं आना चाहता, अडयाला जेल के अंदर रहना चाहता है, क्योंकि खान महसूस कर रहा है कि अगर इमरान खान बाहर आएगा तो पाकिस्तान के अंदर क्या हो जाएगा, वो आपके सामने रख देते हैं। लेकिन उससे पहले कुछ अहम ब्रेकिंग न्यूज है, ये भी आपको बताएंगे कि काजी फाइज ईसा साहब ने किस जज को कहा कि जनाब आपने मेरी पीठ में छुरा घोंप दिया है, मेरी पीठ में आपने छोरा घोंप दिया है। सब कुछ आपको बताते हैं, लेकिन उससे पहले जरूरी है कि अपने प्लेटफॉर्म को, अपनी आवाज को बराए मेहरबानी लाइक शेयर सब्सक्राइब करें, ज्वाइन करें, पैट्रियन में जाएं, सपोर्ट करें, क्योंकि आपकी आवाज पाकिस्तान तक पहुंचना बहुत ज्यादा जरूरी है। अब सबसे पहले जो बड़ी खबर है, ब्रेकिंग न्यूज है, अभी पाकिस्तान के टेलीविजन के ऊपर चली है जब मैं ये वीडियो बना रहा हूं कि काजी फाइज ईसा ने यानी सुप्रीम कोर्ट ने सो मोटो नोटिस ले लिया है। जो 6 जजेस ने खत लिखा था और 7 रुकनी बेंच बाकायदे से बना दिया गया है जो बुध वाले दिन इस सारे मामले की समाप्त करेगा। ये अचानक से बाजी पलटी है, अचानक से पांसा पलटा है, अचानक से काजी फाइज साहब को सोच आई है कि नहीं, मुझे इसके ऊपर सो मोटो नोटिस लेना चाहिए। तो ये इतना आसान और ये इतनी सादा चीजें नहीं है, बल्कि पाकिस्तान के अंदर एक लावा पक रहा था, बिल्डअप हो रहा था, एक माहौल पाकिस्तान के अंदर बनना शुरू हो गया था। और ये बात याद रखें, इस सारे मामले से कोई ना कोई कट्टा कट्टी जरूर निकलेगा। ये मामला ऐसे पाकिस्तान के अंदर खत्म नहीं हो सकता। ये आजाद कौम है, कम से कम पाकिस्तान के अंदर ठीक है, लोगों को दबाया गया है, डराया गया है, खौफ में रखा गया है, लेकिन इतना नहीं हो सकता कि इतना मैसिव कोलैप्स हो जाए। लिहाजा अब सुप्रीम कोर्ट इसका सो मोटो नोटिस भी ले चुकी है। अब 7 रुकनी बेंच भी सारी चीजों की समाप्त करेगा। अभी ब्रेकिंग न्यूज आई है, इसकी जो अपडेट्स होंगी आपके सामने रखेंगे। लेकिन हुआ क्या है पिछले 12 से 14 घंटों में, एक तो तकरीबन 300 से ज्यादा पाकिस्तान के प्रोमिनेंट 3 लॉयर्स ने खतूत लिखे, दस्तखत उन्होंने साइन किए हैं और उन्होंने इंक्वायरी कमीशन को शेम कहा था। आज के दिन में लाहौर हाई कोर्ट के और लाहौर के जो वकला हैं वो तमाम तर वकला सड़कों के ऊपर मौजूद थे। वीडियो देख लें। वहां पर खासी तगड़ी तकरीरें हुई हैं, वकला बोले हैं, वकला ने बातचीत की है। हामिद खान साहब की एक स्टेटमेंट सोशल मीडिया पर सर्कुलेट कर रही है, जहां पर उन्होंने बड़ा खुलकर यह कहा कि सारे बाज आ जाएं, सारे ठीक हो जाएं, नहीं तो जनाब ये मैदान आपके लिए बड़ा मुश्किल होने वाला है। हामिद खान साहब की ये सख्त स्टेटमेंट सुन लें। अब भी बाज आ जाएं, अब भी बाज आ जाएं कि हाथों में मत खेलें और रिफ्यूज कर दें कि मैं नहीं बनता हेड ऑफ द कमीशन। ये कमीशन के पास कोई ताकतवर नहीं है, ना इसके पास इख्तियारात है। तो जलानी साहब अपनी इज्जत बचाएं और अपनी बकाया रिटायरमेंट इज्जत से गुजारें, यही मेरी उनसे अपील है। बहुत बहुत शुक्रिया। साथ साथ सरदार लतीफ खोसा साहब ने भी तकरीर की है। खोसा साहब ने कहा है, एक तो इसकी कवरेज मेरे ख्याल में प्रॉपरली नहीं हुई, चूंकि इसके मुख्तलिफ क्लिप्स सोशल मीडिया पर सिर्फ सर्कुलेट कर रहे हैं। सरदार लतीफ खोसा का लाहौर हाई कोर्ट में वकला कन्वेंशन से खिताब किया है उन्होंने कहा कि तसद्दुक हुसैन जिलानी को हसास इदारों के कहने पर एडवोकेट जनरल बनाया गया है। तसद्दुक हुसैन जिलानी ने नवाज शरीफ की नाअहली को खत्म किया था। 6 जजेस इंसाफ मांग रहे हैं और अब आपने एक रिटायर्ड जज की जिम्मेदारी लगा दी है। ये हम नहीं होने देंगे। वकला को इत्तेहाद करना होगा। एस्टेब्लिशमेंट हर इदारे में छाई हुई है। एस्टेब्लिशमेंट ने जाली हुकूमत को हम पर मुसल्लत किया है। खुदारा हमें इत्तेहाद की जरूरत है। अब ज़ाहिर लाहौर के उस वकला कन्वेंशन में बड़ी सख्त तरीन बातचीत हुई है। पाकिस्तान के अहम तरीन इदारों के सरबराहान को भी मुखातिब किया गया है। साबिक एडवोकेट जनरल अहमद ओवैस साहब ने खिताब किया है। उनका कहना है कि जनाब बूट के नीचे अदलिया को रोल दिया गया है, पाकिस्तान के आइन को बूट के नीचे रख दिया गया है। पाकिस्तान की अहम तरीन इदारे के सरबराह का उन्होंने नाम लिया है। उन्होंने कहा कि उन्हें कहूंगा कि होश के नाखून लो, आपका काम हिफाजत करना था। आपने पाकिस्तान में सियासी मुदाखलत की है और जाली हुकूमत बनाई है। बैरूनी साजिशें हमारे मुल्क में दहशतगर्दी कर रही हैं। अब ये जाहिर है एक बड़ी सख्त तरीन गुफ्तगू वहां पर हुई है, बातचीत हुई है। वकला का एक पूरा एक माहौल बन रहा है, वकला खड़े हो रहे हैं, वकला तहरीक शुरू हो रही है। पाकिस्तान की सिविल सोसाइटी महसूस कर रही है, पाकिस्तान के मीडिया, पाकिस्तान के साथियों का आपने रद्द-ए-अमल देखा है। टेलीविजन तो जाहिर कंट्रोल है, लेकिन उसके बावजूद भी किसी के पास आर्गुमेंट नहीं है कि इसको किस तरह से कवर अप किया जाए, किस तरह से इन सारे मामलों को आगे ले जाया जाए। अब ये फहद शहबाज साहब क्या बात कर रहे हैं? फहद शहबाज साहब ये कह रहे हैं कि जो 6 जजेस हैं इस्लामाबाद हाई कोर्ट के, उन्होंने क्लियर कट ये कहा है कि हम हर हद तक जाएंगे, हर कीमत अदा करेंगे, किसी भी तौर पर पीछे नहीं जाएंगे। अगर हमारी बात नहीं सुनी गई तो हम अपनी पिटीशन लेकर सुप्रीम कोर्ट के अंदर जाएंगे, जो कि सुप्रीम कोर्ट ने वैसे ही सो मोटो नोटिस ले लिया है, क्योंकि प्रेशर बिल्ड हो रहा था 12-14 घंटों में। लेकिन ये फहद हुसैन साहब क्या फरमा रहे हैं ये भी सुन लें। उन्होंने एक जज का नाम लिया, उन्होंने कहा कि वो आमिर फारूक के पास गए थे, जो इस्लामाबाद के चीफ जस्टिस हैं इस्लामाबाद हाई कोर्ट के, और सारे जजों की मौजूदगी में उन्होंने कहा था कि फिर हमें गोली मार दें। इस ताकतवर शख्सियत ने मुझे बताया कि ये 6 के 6 जज कहते हैं कि वो सरेंडर नहीं करेंगे, वो पीछे नहीं हटेंगे और वो किसी लम्हे भी इसका जो भी कीमत उन्हें अदा करनी पड़े। इनके लफ्ज थे, मैं एक भी लफ्ज अपनी तरफ से ऐड नहीं मैंने किया।
ایک لفظ بھی میں نے اپنی طرف سے ایڈ نہیں کیا. انہوں نے کہا جو بھی وہ قیمت انہیں ادا کرنی پڑے وہ اس سے پیچھے نہیں ہٹیں گے. ساتھ ساتھ فائز شہباز صاحب اسی ویلاگ کے اندر یہ بات کہتے ہیں کہ جو قاضی فائز صاحب سے جب کچھ ججز ان کے گھر میں جا کر ملے, جسے مطیع اللہ جان صاحب کہتے ہیں کہ مس کنڈکٹ کیا ہے, یعنی ججز کہہ رہے ہیں کہ جناب عدالت ہماری رہنمائی کرے, ہمیں خفیہ ادارے ڈرا رہے, دھمکا رہے, ہماری فلمیں بنا رہے ننگی, اور دوسری طرف سے جناب یہ کہا جاتا ہے کہ نہیں آپ افطاری کے لیے میرے گھر میں آ جائیں, اور قاضی فائز صاحب نے اپنے گھر میں محفل لگا کر وہاں پر گھر میں ڈائننگ روم میں وہاں پر بیٹھ کر ٹی وی آن کر کے وہاں پر یعنی چائے شائے پیتے ہوئے گفتگو کی, تو یہ طریقہ کار نہیں ہوتا, اور وہاں پر فردن قاضی فائز صاحب نے سب کو سنا ہے. اب یہ بھی یہاں پر اہم مسئلہ ہے کہ یہ ججز یہ کہتے رہیں کہ ہم نے اسلام آباد ہائی کورٹ کے چیف جسٹس عامر فاروق صاحب کو بٹھا کر یہ کہا کہ ادارے ہمیں تنگ کر رہے ہیں, لیکن عامر فاروق صاحب نے فون اٹھایا اور اداروں کو کال کر دی, اور انہوں نے کہا جناب میری اداروں سے بات چیت ہو گئی ہے اور ادارے آپ کو تنگ نہیں کریں گے. تو یہ بھی ظاہر یہاں پر طے ہونا ہے کہ کیا اسلام آباد ہائی کورٹ کے معزز چیف جسٹس عامر فاروق صاحب کیا اداروں سے گائیڈ لائن لیتے رہے, یا عدلیہ کے اندر کی باتیں گفتگو یا ساری چیزیں اداروں کو کمیونیکیٹ کرتے رہے. تو یہ ایک پنڈورا باکس ہے جو کہ کھل گیا ہے. صدر عارف علوی پریزیڈنٹ جن سے عمران خان صاحب ناراض بھی ہیں, انہوں نے ابھی لاہور میں تقریر کی ہے اور ان کا یہ کہنا ہے کہ مینڈیٹ واپس کریں, عمران کا مینڈیٹ واپس کریں, اور انصاف وہاں سے شروع ہوگا جہاں پر لوگوں نے, پاکستانی عوام نے ووٹ ڈالا تھا. انصاف کا تقاضا یہ ہے کہ مینڈیٹ عمران خان کے حوالے کیا جائے. عارف علوی صاحب کہ مینڈیٹ کی قدر کرو, مینڈیٹ انصاف سے آیا ہے, لوگوں نے دستک دی ہے, پاکستان میں انصاف وہیں سے شروع ہوگا. اور دوسری میری بات یہ تھی کہ عمران خان صاحب کے ساتھ انصاف ہو اور عمران خان صاحب کو رہا کیا جائے. یہ ذمہ داری ساری قوم کی ذمہ داری ہے. بہت شکریہ. اب اس سے پہلے کہ ایکسٹینشن کی طرف جائیں, آپ کے سامنے جو ایک بڑی خبر جو سوشل میڈیا پر ڈسکس ہو رہی ہے, شاندانہ گلزار صاحبہ نے ایک انٹرویو دیا ہے ڈان نیوز پر, اور یہ بہت زیادہ وائرل ہے سوشل میڈیا پر. وہاں پر جب یہ لاجلی سوال ہوتا ہے ان سے کہ عمران خان صاحب کب باہر آئیں گے یا خان کی رہائی کب ہوگی, تو اس کے اوپر وہ جواب دیتی ہیں. وہ کہتی ہیں جب ہماری خان کے ساتھ ملاقات ہوئی تو شہریار افریدی صاحب نے عمران خان صاحب سے یہ کہا کہ ہمارا 1 پوائنٹ ایجنڈا ہے کہ عمران خان صاحب آپ باہر ہو. اس کے بعد وہ کیا جواب دیتی ہیں وہ یہ سن لیں, چونکہ اس نے پاکستان کے اندر لوگوں کو سوچنے پر مجبور کر دیا ہے. چونکہ یہ کہہ رہی ہیں کہ جناب عمران خان نے کہا کہ میں باہر نہیں آنا چاہتا کیونکہ ملک ٹوٹ جائے گا, اور جناب میرے لیے جو پرائیورٹی ہے وہ پاکستان. یہ گفتگو سن لیں. افریدی گئے تھے دونوں دفعہ, اس دفعہ ہمارے ساتھ پچھلے لوگ نہیں تھے, نئے لوگ تھے. تو شہریار نے خان صاحب کو وہی بات بتائی جو آپ کہہ رہے ہیں کہ سر ہمارا 1 پوائنٹ ایجنڈا ہے اور ہم چاہتے ہیں کہ آپ جیل سے باہر آئیں. خان صاحب نے بولا میں نے بالکل جیل سے باہر نہیں آنا, میری پرائیورٹی یہ ہے کہ پاکستان دوبارہ ٹکڑے نہ ہو بنگلہ دیش کی طرح, اور اس کے لیے آپ سب کو اسٹرانگ ہونا پڑے گا, مجھے پاکستان کی پرائیورٹی چاہیے. شہریار آگے سے خان صاحب کو بولتے کہ خان صاحب ہم اس طرح آپ کو جیل میں نہیں دیکھ سکتے کہ چور بیٹھے ہوئے ہیں اعلیٰ دفتروں میں اور آپ جیل میں بیٹھے ہوئے. خان صاحب سے اٹ ڈزنٹ میٹر, پاکستان کی خاطر کوئی بھی قربانی کو میں تیار ہوں. اب یہ پاکستان میں کسی کو سمجھ نہیں آ رہا کہ عمران خان کے باہر آنے سے ملک کیسے ٹوٹے گا. عمران خان باہر آئے گا, پولیٹکس کرے گا, پروٹیسٹ کرے گا, احتجاج کرے گا, ملک کیسے ٹوٹے گا اور ملک کیوں کر کے ٹوٹے گا. تو یہ سمجھ سے باہر ہے, یعنی یہ سمجھ نہیں آ سکی کہ خان کے باہر آنے سے ملک کیسے ٹوٹے گا. اس کے بعد انہوں نے اسی انٹرویو کے دوران, اسی کلپ کے دوران یہ گفتگو کی ہے. انہوں نے کہا کہ جو لوگ سوشل میڈیا پر جا کر کہتے ہیں کہ عمران خان کو نکالو, عمران خان خود باہر نہیں آنا چاہتا, تو وہ لوگ ویسے ہی سوشل میڈیا کے اوپر جا کر کہہ رہے ہیں. چونکہ شہریار افریدی صاحب نے پھر خان صاحب کو کہا کہ خان صاحب ہم آپ کو جیل کے اندر برداشت نہیں کر سکتے, چونکہ مسئلہ یہ ہے کہ ڈاکو اوپر بیٹھے ہوئے اور آپ جیل کے اندر ہوں. تو عمران خان نے کہا ڈزنٹ میٹر, میں کوئی بھی قربانی دینے کے لیے تیار ہوں, میں جیل کے اندر ہی ٹھیک ہوں. تو یہ جو آپ دیکھ رہے ہیں نا سوشل میڈیا پہ ٹرینڈ کے خان کو نکالو, خان صاحب کی خود جو ایک بات ہے ہم نے اس کو فالو کرنی ہے, نہ کہ کوئی اور آ کے ہمیں ہدایات دے. خان صاحب کے بعد ایک اور کلپ شاندانہ گلزار صاحبہ کا وائرل ہے جس میں وہ کہہ رہی ہے کہ کچھ یوٹیوبرز میرے پیچھے پڑے ہوئے ہیں, اور جب کابینہ خان کی حکومت تھی اس دوران جب جو میرے اختلافات تھے اس دوران خان صاحب نے 10 ماہ تک مجھے واٹس ایپ کے اوپر بلاک کیے رکھا, اور جب اسد عمر صاحب کو ہٹایا تھا تو اس دوران بھی وہ کہہ رہی ہم نے پروٹیسٹ کیا, احتجاج کیا تھا. یہ گفتگو بھی سن لیں. میں ان لوگوں میں سے ہوں جن کو خان نے 10 مہینے بلاک کیا تھا واٹس ایپ پہ, کیونکہ میری اور رزاق داؤد صاحب کی پالیسی پہ ڈس اگریمنٹ ہوتی تھی. وہ فوکس کرتے تھے لارج اسکیل انٹرپرائزز پہ اور میں میڈیم اور اسمال پہ کرتی تھی. میں نے ریزائن کر دیا ایز پارلیمنٹری سیکرٹری. یہ ہماری ایک پرانی روایت ہے کہ ہم ڈس اگری کرتے ہیں پارٹی میں اور ہم کبھی چھپاتے بھی نہیں. اگر آپ کو یاد ہے جب اسد عمر صاحب کو ایز فائنانس منسٹر ہٹایا گیا تو ہم سب نے خان سے اس بات پہ ناراضگی بھی کی تھی, لڑائی بھی کی تھی. ابھی واقعتاً پاکستان کے اندر لوگ سوچنے پر مجبور ہیں کہ یار یہ اس کا مطلب کیا تھا, یہ کیا گفتگو ہو رہی ہے, بات چیت ہو رہی ہے. چونکہ پاکستانی عوام کا تو 1 پوائنٹ ایجنڈا ہے کہ خان باہر ہو. پاکستانی عوام تو تحریک چلا رہی ہے, یعنی ایک طرف پارٹی تحریک چلا رہی ہے کہ قیدی نمبر 804 کو رہا کرو, دوسری طرف پارٹی کی قیادت یہ کہہ رہی ہے کہ جناب خان تو باہر ہی نہیں آنا چاہتا. خان تو کہہ رہا ہے میں باہر آؤں گا تو پاکستان ٹوٹ جائے گا. یہ بہرحال بہت ساری ڈفرینٹ سٹیٹمنٹس ہیں, آپ خود ان کا تجزیہ کر سکتے ہیں. اسد طور صاحب نے ویلاگ کیا ہے اور ان کا کہنا ہے کہ میری باعث ترین ایک اہم ترین شخصیت سے ملاقات ہوئی ہے جو کہ
पाकिस्तान की अदालत की अहम तरीन शख्सियत के करीब है, यानी काजी फाइज साहब के करीब है। तो जनाब उन्होंने काजी ईसा फाइज साहब को ये कहा है असदुर साहब के मुताबिक कि जनाब गुजारिश ये है कि एक्सटेंशन अगर आप लेना चाहें मुद्दत मुलाजमत में तोसी, तो असद का जो असदुर साहब है वो ये कहते हैं कि खामोशी हुई दूसरी तरफ से। सुन लें। गुज़िस्ता दिनों किसी अहम शख्सियत से मुलाकात हुई जो बहुत ही अहम तरीन अदालती शख्सियत के करीब है। तो जिस अहम शख्सियत से मेरी मुलाकात हुई उनका ये कहना था कि उस अहम तरीन शख्सियत को, अदालती शख्सियत को, मुद्दत मुलाजमत में तोसी की पेशकश की गई है। हर घंटे पाकिस्तान में सूरत हाल बदल रही है, माहौल बिल्कुल एक यकसर चेंज हो गया है। ख्याल रखिएगा, आपके सामने डिटेल्स अपडेट रखते रहेंगे। अल्लाह हाफिज। पाकिस्तान में इस वक्त सबसे बड़ा मसला बोलने का है। पाकिस्तान में बोलने नहीं दिया जाता, जुबानें खींच ली जाती हैं, डर है, खौफ है, टेरर है। पाकिस्तान का मीडिया मुकम्मल तौर पर कंट्रोल्ड है, वेल मैनेज्ड है, एक मैसिव सेंसरशिप है। इसी तरह का दबाव पाकिस्तान में siyaset.pk भी फेस कर रहा है, जिसे पाकिस्तान भर में गुज़श्ता कई महीनों से मावरा आइन, मावरा कवानीन मुकम्मल तौर पर बंद कर दिया गया है, मुकम्मल तौर पर बैन कर दिया गया है। siyaset.pk की नशरियात को लिमिटेड करके पाकिस्तान में छोड़ दिया गया है। तमाम तर कानूनी मुआवजे के ऊपर आवाज उठाई गई, दस्तक दी गई, लेकिन हर तरफ से खामोशी है, सन्नाटा है, कहीं पर कोई सुनवाई नहीं है, कोई सुनने को तैयार नहीं है। लेकिन इसका हल क्या है? क्या खामोश हो जाएं? क्या सवाल ना करें? क्या मालूमात आप तक ना पहुंचाएं? क्या इंफॉर्मेशन आप तक ना पहुंचाएं? मालूमात भी पहुंचेगी, इंफॉर्मेशन भी पहुंचेगी, सवालात भी उठेंगे, लेकिन अब आपने रोल प्ले करना है, आपने अपना किरदार अदा करना है। और छोटा सा एक प्रोसीजर है, प्रोसेस है, उसके बाद आप अपना किरदार अदा करें और हमारी मदद करें। पहले आपने यह करना है कि हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना है, उसके बाद ज्वाइन के बटन के ऊपर जाना है, क्लिक करके हमारा मेंबर बनना है। या फिर दूसरा ऑप्शन यह है कि आपने वीडियो की डिस्क्रिप्शन में जाना है, वहां पर पैट्रियन का लिंक मौजूद होगा, उस लिंक के ऊपर क्लिक करें और हमें सपोर्ट करें, हमारा हिस्सा बने, हमारी ताकत बने। ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज।